अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अपनी ज़िंदगी के बहुत से मौक़ों पर हमें ऐसे मोड़ पे आके खड़ा होना पड़ता है जहाँ पर हमें बज़ाहिर कोई भी असबाब नज़र नहीं आते जिनकी बदौलत हमारे काम तोड़ चढ़ सकें या हमारे काम मुकम्मल हो सकें। वो अल्लाह ताला की तरफ से असबाब मौजूद होते हैं लेकिन हमारी आंखों से छुपे होते हैं और हमारी ज़िंदगियों में अभी शामिल नहीं किए गए होते। इसीलिए आज मैं आपको अल्लाह के एक बहुत प्यारे नाम से और कलिमात से मुतारिफ करवाने लगी हूँ जो आपकी ज़िंदगी बदल कर रख देंगे। कलिमात को पढ़ने का असल मकसद ये है कि आपकी ज़िंदगी में जो भी कोई रुके हुए काम हैं, इन कामों के लिए आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला असबाब पैदा करे या अगर वो असबाब मौजूद हैं तो वो आप तक पहुंच जाएं, तो फिर आपको इन कलिमात की सख्त ज़रूरत है। तो रखिए कि अल्लाह ताला के लिए मुश्किल नहीं कि वो हमारे कामों को सिर्फ कुन कह के मुकम्मल करवा दे, लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह ताला वो असबाब हमारे सामने रखे और उन असबाब के ज़रिए हम अपने कामों को मुकम्मल करवा सकें ताकि हमें अल्लाह ताला की एग्जिस्टेंस और अल्लाह ताला की रहमत का अंदाज़ा हो। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी और बहुत सी अहादीस में भी ये बात हमारे सामने आई है कि अगर आप अपनी दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं तो अल्लाह ताला को उसके खूबसूरत नामों से पुकारिए, ख़ास तौर पे वो नाम जो सिफाती हैं। वहीं पर आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे नाम से मुतारिफ़ करवाने लगी हूँ, ऐसे कलिमात से मुतारिफ़ करवाने लगी हूँ जिनको पढ़ने से इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके तमाम रुके हुए कामों को मुकम्मल फरमाएगा। अगर असबाब का इशू है, आपको लगता है कि ज़राए मौजूद नहीं, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला वो असबाब भी पैदा करेगा या अगर वो असबाब मौजूद हैं तो उन्हें आपकी आंखों के सामने लाएगा और उनसे आप फैज़याब होंगे, फ़ायदा हासिल करेंगे। जो कलिमात मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, बहुत से लोगों ने इससे फैज़ हासिल किया है। इस वजीफ़े को, इस अमल को ख़ास 12 दिन या 12 अदद का अमल भी कहा जाता है। एक सब्सक्राइबर शुमाइला, उन्हें अभी ये वजीफ़ा करते 9 दिन ही हुए थे, तो उनके वीज़े का मसला था, वो अपने हस्बैंड के पास अब्रॉड जाना चाहती थी और 9 दिन के अंदर ही उन्हें वीज़ा मिल गया। शुगुफ्ता नाम की मेरी एक सब्सक्राइबर, जिन्होंने ये कहा कि मुझे इस वजीफ़े से अल्लाह पाक ने बहुत नवाजा, माशाल्लाह। इसी तरह के बहुत से कमेंट्स आपको मेरी उस प्रीवियस वीडियो के ऊपर जो मैंने इस अमल पर बनाई हुई है, अगर आप देखें तो लोगों ने बहुत फैज़ हासिल किया है, बहुत फ़ायदा हासिल किया है, बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स देखे हैं, बहुत से रुके हुए काम उनके माशाल्लाह चंद दिनों के अंदर ही हो गए हैं। अब बात करते हैं आखिर वो अमल कौन सा है जिससे आप अपनी दुआएं कबूल करवा सकते हैं, अपने रुके हुए काम मुकम्मल करवा सकते हैं। तो अल्लाह ताला का ये ख़ास और सफ़ाती नाम है या बदीउ। बदीउ का बहुत खूबसूरत मतलब ये है, अल्लाह ताला के सफ़ाती नाम का बेहद खूबसूरत मतलब ये है कि ए बग़ैर ज़रिए यानी असबाब के पैदा करने वाले, यानी क्या कि अल्लाह ताला किसी भी असबाब के बग़ैर आपका काम मुकम्मल करवा सकता है। यानी बज़ाहिर तो वो आपको असबाब नज़र आएंगे लेकिन अल्लाह ताला ये काम सिर्फ कुन कहकर ही आपका मुकम्मल करवा देगा इंशाल्लाह। अब मैं आपको बताऊंगी तफसील कि आपने 12 दिन का ये अमल किस तरह से करना है। 12 दिन का ये अमल है जिसमें आपने जो कलिमात पढ़ने हैं वो भी मैं अभी आपके साथ शेयर करूंगी। ये स्क्रीन पर आपको नज़र आएंगे, इन्हें आप स्क्रीनशॉट लेकर सेव कर लीजिए और इस दुआ को, जो कलिमात मैं आपको बताने लगी हूँ, इनको याद कर लीजिए। आपको ये वजीफ़ा ख़ास बताने का मकसद मेरा ये है कि वो लोग जो किसी काम में अपनी बहुत ज़्यादा एफ़र्ट पुट करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, ख़ास तौर पे यहाँ पर वो बच्चे भी आ जाते हैं जिन्होंने एग्ज़ाम्स दिए हैं, बहुत मेहनत करके एग्ज़ाम्स दिए हैं, वो लोग जिन्होंने बहुत मेहनत से जॉब्स ली हैं या बिज़नेस खड़े किए हैं। इसी तरह बहुत सारे वो काम जिनमें हम अपनी मेहनत लगाते हैं और हम चाहते हैं कि ये काम ज़रूर मुकम्मल हो जाए, तो फिर ये अमल आपके लिए ख़ासुल ख़ास है। 12 दिन का ये बहुत ख़ास अमल है। इसमें आपने करना ये है कि आपने बावुज़ू होना है और बावुज़ू होने के बाद दिन के किसी भी वक्त में, इशा के वक्त के बाद भी आप ये कर सकते हैं, दिन के किसी भी वक्त में या इशा के बाद आपने बावुज़ू होकर 12 दफ़ा दरूद इब्राहिमी पढ़नी है और 12 दफ़ा दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने 1200 मरतबा ये कलिमात दोहराने हैं जो हैं या बदी अल अजाइबी बिल खैरी या बदी। मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ, या बदी अल अजाइबी बिल खैरी या बदीउ। ये कलिमात आप 1200 मरतबा पढ़ेंगे और उसके बाद एंड पर आपने फिर से 12 मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़नी है। ये अमल आपने 12 दिन जारी रखना है, बीच में गैप नहीं लेना या अमल को छोड़ना नहीं है। अब वो ख़वातीन जिनको बीच में
حیض شروع ہو جاتے ہیں یا پیریڈ سٹارٹ ہو جاتے ہیں، وہ کیا کریں گی؟ انہوں نے اس عمل کو نہیں روکنا۔ اگر آپ عمل شروع کر چکی ہیں تو آپ نے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ ویسے بہترین یہ ہے کہ آپ کوشش کیجئے کہ جب آپ پیریڈ سے فارغ ہو جائیں تبھی یہ آپ عمل شروع کیجئے، لیکن اگر پھر بھی نادانستہ طور پر ایسا ہو جاتا ہے تو آپ نے عمل کو چھوڑنا نہیں ہے، جاری رکھنا ہے۔ اس عمل کے دوران آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ کم سے کم 1 مرتبہ صدقہ و خیرات لازمی کریں۔ ویسے آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ ہر ہفتے صدقہ و خیرات کریں، لیکن اگر آپ نہیں کر سکتے تو آپ صرف 1 مرتبہ اس عمل کے دوران کچھ بھی، کوئی بھی چیز صدقہ یا خیرات کر دیجیے۔ جب آپ اپنا 1 دن کا عمل مکمل کر لیں گے، اس کے بعد آپ نے دعا لازمی کرنی ہے۔ یاد رکھیے کہ یہ عمل کرتے وقت آپ کے ذہن میں اپنی جو بھی کوئی حاجت جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، وہ حاجت آپ کے ذہن میں ہونا بہت ضروری ہے، اس پہ آپ کا دھیان ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ آپ جب یہ کلمات دہرا رہے ہوں گے، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، تو آپ نے بہت دل کے ساتھ، بہت یقین سے اور بہت خوبصورتی کے ساتھ ان الفاظ کو ادا کرنا ہے۔ دیکھنے میں آیا ہے کہ کچھ لوگ عمل کرتے وقت الفاظ کو اس طرح نہیں دہراتے جیسے انہیں دہرایا جانا چاہیے، بولتے وقت غلطیاں کر جاتے ہیں یا الفاظ کو مکمل نہیں دہراتے۔ تو کوشش کریں کہ جلد بازی نہ کریں، بہت پیار سے، بہت احترام سے، بہت اچھے طریقے سے ان الفاظ کو پڑھیے تاکہ ان کی تاثیر ایفیکٹ نہ ہو، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرنے والا ہے۔ اکثر لوگ صرف اس بات پر پریشان ہو کر کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے یا نہیں کر پائیں گے کیونکہ ہمارے پاس تو اس کے ریسورسز ہی نہیں ہیں، کیونکہ ہمارے پاس تو لنکس ہی نہیں ہیں، ہمارے پاس تو اتنے اسباب ہی نہیں ہیں کہ ہم اپنا یہ کام کر سکیں، یا امید کھو بیٹھتے ہیں کہ یہ کام ہمارا نہیں ہو سکتا کیونکہ ہمارے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں، جبکہ وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ آپ صرف اپنا ذہن بنائیے، اپنا یقین رکھیے اور اس کام کو شروع کیجیے۔ آگے اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمانے والا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں کو پورا کرنے والا ہے۔ اور اس عمل کی خاص خوبصورتی یہ ہے کہ یہ عمل ایک عرصے سے عالم دین اور ہمارے بزرگان دین کرتے آ رہے ہیں، کیونکہ اس عمل کے جو الفاظ ہیں ان میں بہت زیادہ پوٹینسی اور تاثیر ہے۔ ان الفاظ میں یہی بات چھپی ہے کہ اے اللہ، تو ہی سبب پیدا کرنے والا ہے اور تو ہی ہمارے کاموں کو مکمل کرنے والا ہے، پورا کرنے والا ہے۔ اس عمل کو کرتے کئی لوگوں کو صرف چند دن ہوئے اور ان کے کام ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ بے شک اپنے اسباب کے ذریعے کاموں کو مکمل کرنے والا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ بہت سے لوگوں نے مجھے میسیجز میں یہ باتیں بھی رپورٹ کی ہیں کہ ہمیں صرف چند دن ہوئے، کچھ نے کہا 9 دن ہوئے، کچھ نے کہا 6 دن ہوئے، ہمیں یہ عمل کرتے تو ہمارا کام مکمل ہو گیا۔ کچھ نے یہ کہا کہ ہم نے عمل مکمل کر لیا اور 3-4 دن کے بعد ہمارا وہ کام مکمل ہو گیا۔ تو دیکھیے، یہاں پر جو سب سے مین چیز ہے وہ آپ کا یقین ہے، آپ کا خاص ایمان ہے، آپ کی محبت ہے اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ اپنے ناموں کے ذریعے پکارنے والوں کو بہت پسند رکھتا ہے، بہت دل عزیز رکھتا ہے، اور انہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، کیونکہ ہمارا رب بہت حیا والا ہے۔ جس بھی عمل سے آپ فیض حاصل کرتے ہیں، فائدہ اٹھاتے ہیں، کامنٹ سیکشن میں آپ ضرور اپنا جو آپ کا ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کیا کریں، کیونکہ اس سے دوسرے لوگوں کو بھی ہمت ملتی ہے، ان کو بھی اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا ضرور قبول فرمائے گا۔ اس عمل کو آگے ضرور شیئر کریں اپنے دوست احباب کے ساتھ، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، جن کے کوئی کام رکے ہوئے ہیں، جو کسی بھی قسم کی مشکل میں ہیں، انہیں یہ عمل ضرور بتائیے تاکہ اللہ تعالیٰ ان کے بھی تمام کام جو ہیں وہ مکمل فرمائے۔ اگر کوئی عمل کرتا ہے اور اس کا فائدہ اس سے ہوتا ہے اور وہ عمل آپ نے اسے بتایا ہے، تو آپ کو بھی اتنا ہی اس کا ثواب ملے گا جتنا اس انسان کو اس عمل کو کرنے کا ملے گا۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے ضرور دعا کیا کریں جب اپنے لیے کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔